नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज इस वक्त जो सबसे बड़ी स्टोरी है शहर इक़्तिदार की, वो एक जो मुलाकात ड्यू थी वो मुलाकात हो गई है। और ये मुलाकात बिटवीन स्टिल अभी जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब और लीडर ऑफ द अपोजिशन जो हैं मौजूद हैं राजा रियाज साहब, उनके दरमियान मुलाकात हो गई है। और मुलाकात के दौरान क्या तय पाया, क्या चीज़ें डिस्कस हुई, उसके हवाले से जो है राजा रियाज साहब ने जब मुलाकात के बाद जो बाहर आए तो उन्हें क्या बताया, ये आपको सुनाते हैं। फाके राय से ये फैसला है कि कल फिर एक नशिस्त होगी और उस पर मैं जो वज़ीर आज़म साहब ने नाम दिए हैं उन पर गौर करूंगा, मशवरा करूंगा। और इसी तरह वज़ीर आज़म साहब भी मेरे दिए हुए नामों पर गौर करेंगे। कुल 6 नाम हैं जो सामने आ चुके हैं मेरे और वज़ीर आज़म साहब के, और बहुत उम्मीद है कि कल की हमारी नशिस्त में चीज़ें काफ़ी क्लियर हो जाएंगी। तो आज मैं, हसन अयूब और चौधरी गुलाम हुसैन साहब डिस्कस करेंगे कि अब 6 नाम कौन से हैं, इनमें से किस नाम के ऊपर इत्तेफाक होगा, क्या ऑलरेडी इत्तेफाक हो गया है या ये सिर्फ जो हमें दिखाने के लिए जो तीन दिन और तीन दिन पहला स्टेज है बिटवीन द प्राइम मिनिस्टर एंड लीडर ऑफ द अपोजिशन, 3 दिन नेक्स्ट स्टेज है पार्लिमानी कमेटी की, उसके बाद 2 दिन इलेक्शन कमीशन की। सारा टाइम लिया जाएगा, पूरा किया जाएगा, या फिर उससे पहले कोई फैसला हो जाएगा या फैसला हो चुका हुआ है। हसन, आपकी खबर तो ये है कि फैसला हो चुका हुआ है, ये बस दिखाने के लिए चीजें हैं। नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि फैसला हो चुका है, मैंने ये फैसला हो चुका है कि जो जो नाम आ रहे हैं ये नाम नेगेटिव हैं, यानी ये नहीं है, इनके आगे आप क्रॉस कर दें। मतलब अभी तक यानी जैसे जलील अब्बास जिलानी साहब का आप कह रहे हैं, इनका नाम लिस्ट पे मौजूद है। मैं आपको ये बताऊं, 2 नाम तो मैं कंफर्म कर सकता हूं लिस्ट के अंदर मौजूद है इन 6 नामों में से। एक जलील अब्बास जिलानी साहब का और दूसरा इसाक डार साहब का। जो जिलानी साहब का नाम है वो पीपल्स पार्टी का जी अंडर कंसिडरेशन है, लेकिन कंसिडरेशन क्या है, बस इनके आगे ये केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर नहीं बन रहे, फॉर श्योर मैं बता रहा हूँ। मतलब इसमें बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी से बता रहा हूँ कि पीपीपी की तरफ से जो नाम फ्लोट हुआ वो जलील अब्बास जिलानी साहब का। कल उनको बहुत ज्यादा मुबारकबाद भी दी लोगों ने, फिर खबरें भी चली कि वो प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात के लिए जा रहे हैं, लेकिन ऐसी बात नहीं थी। उनका नाम जो है वो भी जो है वो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर नहीं होंगे वो, और ना ही इसाक डार साहब होंगे। उसमें एक बहुत बड़ी वजह है, बड़ी बात यह है कि इन दोनों का ताल्लुक पंजाब से है और पंजाब से निगरान वज़ीर आज़म नहीं होगा, ये बड़ों का इत्तेफाक हो चुका है। यानी जो लोग आपस में मुलाकात कर रहे हैं, यानी ये पहले भी आपने बताया था कि जो निगरान वज़ीर आज़म होगा या वो बलोचिस्तान से होगा या केपी से। मैं छोटा सूबा बताया गया, लेकिन पंजाब से नहीं होगा फॉर श्योर, ये मुझे कंफर्म बता दिया गया है। मैंने कहा जी मोस्ट लाइकली, क्योंकि हफीज शेख साहब का नाम था, तो अब्दुल हफीज शेख साहब भी जो है वो निगरान वज़ीर आज़म नहीं होंगे। मैं ये पहले भी मतलब बात कर चुका हूँ और मैंने कल भी बताया था कि अभी निगरान वज़ीर आज़म का फैसला भी अभी नहीं होगा। चौधरी साहब, आपके पास क्या खबर है नामों के हवाले से, क्योंकि हमारे मोहतरम राजा रियाज साहब ने तो कहा जी 6 नाम हैं, 3 उनके हैं, 3 हमारे हैं। उनसे पूछा गया जनाब आला को एक आध नाम ही बता दें, उन्होंने कहा जी मीटिंग के दौरान ये तय हुआ है कि हम किसी भी नाम को जो है मीडिया के ऊपर नहीं लेके आएंगे, उसके ऊपर कोई कमेंट नहीं करेंगे अनटिल अनलेस उसके ऊपर कंसेंसस नहीं होता। एक उन्होंने जो है उम्मीद जाहिर की कि ये जो मामला है कमेटी तक जाने नहीं दिया जाएगा और विद इन 3 डेज जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल लिमिट है आर्टिकल 224 ए के तहत, उसी के अंदर ये मामला तय हो जाएगा। व्हाट इज योर इंफॉर्मेशन एंड ऑब्जर्वेशन एंड असेसमेंट? नहीं, पहले तो इतला यही थी कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब के यानी पेश करदा नाम के ऊपर ही इत्तेफाक हो जाएगा और वही निगरान वज़ीर आज़म बनेंगे। लेकिन जैसे डेवलपमेंट तेजी से बदलती जा रही है तो अभी ये कहना मुश्किल है, क्योंकि ये ही नहीं पता कि वक्त पर इलेक्शन होने हैं कि वक्त पर नहीं होने। तो उसके लिए अगर वक्त पर होने हैं तो एक उसका वो सेटअप होगा, अगर वक्त पर नहीं होने जैसे कि पहले भी कहा गया है तो फिर उसके लिए और तरह के लोग चाहिए। दूसरी तरफ मैंने कहा कि वो बोरियां नोटानियां लैके वजीर बनवा रहे ने 32, वो अपनी जगह अपनी दौड़ा लगियां ने। तो ये चले वो हम तो जब चाहते हैं कि जी प्लीज गो अहेड, जो निगरान वजीर आज़म हो वो यानी किसी की तरफ उसका पलड़े का झुकाव ना हो, फ्री फेयर इम्पार्शियल इलेक्शन करवाए और इंतजामिया को भी जो इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं या पकड़ दकड़ और लोगों के घर तोड़े जा रहे हैं, इसको खत्म कराए। चौधरी साहब, ये बढ़ेगी, सख्ती बढ़ेगी, सख्ती तो बढ़ेगी, इतला ऐसी आ रही है कि सख्ती बढ़नी है। और अभी तो फाशिस्ट हुकूमत थी ना,
बकौल बहुत से लोगों के, वो तो चली गई, उसका तो इख्तिताम हो गया, लेकिन इसके बावजूद सख्ती जो है वो कम नहीं होगी। और ये फाशिस्ट इस हुकूमत को कौन कहता था बाय द वे? बहुत से लोग कहते थे, हमारे मीडिया में बहुत से दोस्त उनका नाम लेते थे। तो ये बेसिकली, मैं तो आपको जो मेरी इन्फॉर्मेशन है कि ये सख्ती बहुत ज्यादा बढ़ने जा रही है। नहीं, ये जो नाम अभी तक जाहिर है ना, काफी मासूम लोग हैं, काफी जो है तहम्मुल मिजाज लोग हैं, और मेरे ख्याल में निगरान हुकूमत, तो क्या ये आप जो कहना चाह रहे हैं कि जो मतलब सख्ती बढ़ाएगी वो निगरान हुकूमत बढ़ाएगी? जाहिर बात है, पहले जो कर रही थी वो गवर्नमेंट ऑफ द डे। भाई हसन अयूब साहब, जी सर, आप मेरा ख्याल है उस झंडे पर के सारे चौकों और चौराहों पर फांसी का गार्ड बना के, नहीं, झंडे पर नहीं हुआ साहब, उनको मैंने तो इतला देनी है ना, खबर देनी है। मेरे पास तो जो इन्फॉर्मेशन आएगी, मेरा हक बनता है और अवाम का भी हक बनता है कि उन तक पहुंचे। अच्छा, तो मैं तो ग्राउंड रियलिटीज बयान करूंगा। पहली स्टोरी को कंप्लीट करें नाजरीन, देखें, गौर करें बुनियादी तौर पर 16 महीने ये हुकूमत मौजूद रही। 16 महीनों के दौरान मोहतरम प्राइम मिनिस्टर साहब और मोहतरम लीडर ऑफ द अपोजिशन हर मामले के ऊपर बड़ा इत्तेफाक रहा, हर मामले के ऊपर जो है बिल्कुल मिलजुल के आगे बढ़े। और सवाल हम भी पूछ रहे हैं, शहर इक़्तिदार में लोग भी पूछ रहे हैं, जनाब आला जब इतना इत्तेफाक राय था तो एक नाम पे भी इत्तेफाक राय हो जाता। मेरी खबर इस हवाले से नाज़रीन ये है, वो भी आपके साथ शेयर करता चलूँ, वो ये है कि जो नाम बुनियादी तौर पर राजा रियाज साहब 3 प्रेजेंट करेंगे, उन्हीं में से एक होगा। हम कसौटी खेल रहे हैं, जाहिर है उसके ऊपर हर बंदा अपना जो गेस दे रहा है, उन्हीं में से जो है बनेगा, और शायद ये मामला इलेक्शन कमीशन तक जाए और ये जो 8 दिन का वक्त है ये पूरा हो जाएगा। आपका क्या ख्याल है कि अगर टाइम लिमिट की बात करें, आप ये टाइम पूरा होता हुआ देख रहे हैं 8 दिन का? 8 दिन मुकम्मल होते हुए तो नहीं देख रहा, लेकिन बिल्कुल ये मामला पार्लियामेंट्री कमेटी तक लाजमी जाएगा। उसकी रीजन ये है कि SIFC के हवाले से बहुत सा पेंडिंग काम मौजूद है। आपने देखा कि जो सऊदी डेलीगेशन था, वो भी आज आपने उसके विजुअल्स चलते हुए देखे हैं, तो ये डेलीगेशन आया हुआ था। कल भी तकरीबन 20 के करीब क्या मतलब जो सऊदी एम्बेसी की गाड़ी थी, सारे काम, वो गाड़ी वहां पर मौजूद थी। वो जो कानून साजी हुई, कुछ चीजें होनी है जी, कोई एग्रीमेंट होनी है, आपको तकरीबन 7 से 8 अरब डॉलर इन्हीं दिनों में मिलना है, और वो FDI की मद में होगा, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के तौर पर आएंगे। मैं हसन ये पूछना, कोई निगरान वज़ीर आज़म वो कैसे क्या रोक देगा? मुझे पैसे नहीं चाहिए, रोकेगा नहीं, लेकिन ऑलरेडी चीजें जो पाइपलाइन के अंदर है, जो एग्जीक्यूशन की तरफ जा रही हैं, उसको पॉज नहीं करना चाह रहे। और इसमें आप ये याद रखिएगा, ऑफिस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर जो है वो वहीं पे रहेगा, ऑफिस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर की पावर्स वहीं पे रहेंगी जी, SIFC वहीं पे रहेगी जी, और निगरान हुकूमत के इख्तियारात को बढ़ा दिया गया है कवानीन के तहत, वो वहीं पे रहेंगे। तो निगरान वजीर आजम ये जो इन्वेस्टमेंट आनी है, ये जो काम आगे बढ़ना है, उसको कैसे रोक सकते हैं? वो कुछ रकम जो है जो ट्रांसफर होनी है, जो इसी हफ्ते के अंदर बताया जा रहा है, इन दिनों में बताया जा रहा है कि वो शायद रकम आ जाएगी। तो 7 से 8 अरब डॉलर जब आपको मिल रहा हो, टाइम तो वो कितना? मैं जो पहला मेरा स्पेसिफिक क्वेश्चन ये है कि 8 दिनों में कब देख रहे हैं कि आप? मैं पार्लियामेंट्री कमेटी के आखिरी दिन फैसला होता देख रहा हूँ। जी चौधरी साहब, आपका क्या ख्याल है? व्हाट इज योर असेसमेंट? उससे क्या मतलब, वो रकम मैं कहता हूँ अल्लाह करे 8 अरब नहीं 80 अरब आ जाए डॉलर। 100 कर लो पूरा, तो राउंड फिगर कर लो, 100 अरब कर दो चौधरी साहब। हाँ, लेकिन बात तो यह है कि उससे निगरान वजीर आजम ने कौन सा रोक देना उसको, और बाकी भी। और अब जो वजीर आजम है वो भी निगरान ही की किस्म है। नो, ही इज नॉट द प्राइम मिनिस्टर दैट ही वाज। सही कह रहे हैं। आर्टिकल 224 यही उसके अंदर बड़ा वाज़े लिखा हुआ है नाजरीन के वो जो डे टू डे अफेयर्स हैं उनको चलाएंगे, क्योंकि काबीना तमाम तहलील हो चुकी हुई है जो असेंबली के साथ, डी नोटिफिकेशन तमाम जो वजीर हैं, मशीर हैं, सब की हो चुकी हुई है। अब अगली स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं नाज़रीन। जाहिर है जब माजी के अंदर पहली हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, हर रोज़ हम प्रोग्राम किया करते थे। चौधरी गुलाम हुसैन साहब आपको बड़े उनके फेवरेट हुआ करते थे उस वक्त के वज़ीर आला पंजाब। तो उनकी कारकर्दगी के हवाले से वहाँ पे क्या उन्होंने गवर्नेंस के हवाले से ज़बरदस्त काम किया, तो हम ज़ाहिर है एक तनकीदी जायज़ा पेश करते थे। अब मौजूदा हुकूमत 16 महीने गुजार के गई है, तो उसके ऊपर बात करते हैं, हयाता करते हैं कि ओवरऑल जो जब ये हुकूमत आई थी, ज़ाहिर है इसके हुकूमत के अंदर 13-14 पॉलिटिकल पार्टीज मौजूद थी, और ये वो पॉलिटिकल पार्टीज हैं नाजरीन जो जिनके पास जो लेगेसी है, तजर्बा है 80 से ऑनवर्ड है। अगर देखा जाए तो 69 जो है, मैं अगर बात करूं कि 59-60 में तो जो है जुल्फकार अली भुट्टो साहब आ गए थे इक़्तिदार के ऐवानों में, तो पीपल्स पार्टी की लेगेसी तो और ज़्यादा पुरानी है। इसी तरह 79-80 के अंदर मोहतरम नवाज शरीफ साहब उस वक्त फाइनेंस मिनिस्टर, तो उनके पास भी लंबा चौड़ा तजर्बा है। तो अपने तजर्बे के हवाले से
हमें खुशखबरी सुनाई थी कि हम आएंगे तो सारे मामला ठीक हो जाएंगे, आप बिल्कुल परेशान नहीं होना। सुने, हमसे लायक आदमी इस मुल्क में कोई नहीं है, इनसे हुकूमत चलती नहीं है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही मुल्क की मईशत को चला सकती है, उसके पास एक तजुर्बेकार टीम है। सब बहुत एक्सपीरियंस पार्टीज हैं पीडीएम के अंदर, अक्लमंद लोग हैं। मुस्लिम लीग नून वाहिद जमात है जिसके पास वो टीम है, जिसके पास डिलीवर करने की सलाहियत है, और यही मुल्क को इन बहरानों से निकाल सकती है। टीम भी है, तजुर्बा भी है, किस तरह महंगाई को, इसकी नासूर को कंट्रोल करना। नाज़रीन, मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है कासिम सूरी रूलिंग के खिलाफ जब एक सो मोटो नोटिस हो गया, वहां पे तमाम जो मौजूदा हुकूमत अब तो चली गई है, अब ज़ाहिर है पीडीएम की हुकूमत, उसके जो ज़ौमा है, खास तौर पर शहबाज शरीफ साहब वहां पे मौजूद थे, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब भी वहां पे पहुंचे। तो अदालत के सामने जो मोहतरम शहबाज शरीफ साहब ने उस वक्त क्या कलमात अदा किए वो हम जरूर आपको सुनवाना चाहेंगे। अदालत को भी इंश्योरेंस दी गई थी। सुने, ये हमने अब स्लाइड तैयार की हैं कि अपोजिशन खिदमत के लिए तैयार है, आपको फर्क नजर आएगा। शहबाज शरीफ का अदालत में मौकफ, माजी में कोalition गवर्नमेंट में $90 का था। शहबाज शरीफ का अदालत में बयान, अवाम भूखी हो तो मुल्क को कायद का पाकिस्तान कैसे कहेंगे। शहबाज शरीफ का अदालत में मौकफ, हुकूमत के इत्तेहादी अपोजिशन को ज्वाइन कर चुके हैं, दिन रात मेहनत करके अवाम और पाकिस्तान की खिदमत करेंगे। हम आइन के तहफ़्फ़ुज़ और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दिन रात एक करेंगे। आइन की बहाली और अवाम के लिए अपना खून पसीना बहाएंगे। हम अवाम के मफाद में इस्लाहात करेंगे, शफाफ इलेक्शन कराएंगे। आम आदमी तबाह हो गया है, इसके लिए रिलीफ पैदा करने की कोशिश करेंगे। ये था अदालत में बयान। मरियम साहिबा, जब जो है आपको याद होगा जब हुकूमत आई तो मरियम साहिबा जो उस वक्त बड़े जलसे कर रही थी, शी वॉज वेरी एक्साइटेड। उन्होंने भी एक बयान दिया था, वो भी आपको सुनाना बड़ा जरूरी। अब महंगाई को रिवर्स गेयर लगेगा, रिवर्स गेयर का पता है ना, महंगाई को अब रिवर्स गेयर लगेगा और तरक्की अब 5वें गेयर में जाएगी इंशाल्लाह। तो नाजरीन, अदाद-ओ-शुमार रिपोर्टर्स प्रोग्राम है, हकाइक हम आपके सामने रखेंगे। इसके ऊपर ज़ाहिर है आपकी परसेप्शन तासुर वो आपका काम है। जो अदाद-ओ-शुमार हैं 16 महीनों के दौरान जो क्या रहे, मुख्तलिफ जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं इकोनॉमी के हवाले से, वो आपके सामने रखते हैं। महंगाई की औसत शरह में 17% इजाफा हुआ। नाजरीन, 16 माह पहले जो 11.3% महंगाई थी और आज की तारीख में 28.3% है। डॉलर की कीमत 101 रुपये इजाफा हुआ है उसकी कीमत में। 16 माह पहले 186 रुपये का था और 16 माह बाद 287 रुपीज़ आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। शरह सूद में 10% इजाफा हुआ है, 16 माह पहले 12% थी और 16 माह बाद 22% है। पेट्रोल की कीमत नाजरीन 123 रुपये इजाफा हुआ है, 150 से 273 रुपये चला गया है। डॉलर की कीमत 129 रुपये इजाफा, 16 माह पहले 144 का था। सॉरी डीजल की कीमत 144 रुपये थी और ये 273 पे चली गई, 273 रुपये। जो बिजली के जो बुनियादी टैरिफ में 15.5 रुपये फी यूनिट इजाफा, ये सबसे ज़्यादा बुनियादी है जिसकी वजह से महंगाई बहुत बड़ी है। फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट्स, दीगर सरचार्जेस अलग। गैस के नरखों में 112% तक इजाफा हुआ है। सादा रोटी की कीमत में 10 रुपये इजाफा हुआ है। 16 माह पहले जो 10 रुपये फी रोटी थी और आज 20 रुपये की है। खुले दूध की कीमत में 110 रुपये फी किलो इजाफा हुआ है। 16 माह पहले 90 रुपये का था और आज 200 रुपये लीटर का है। इसी तरह नाज़रीन, चीनी की कीमत पाकिस्तान की सियासत के अंदर ये हमेशा से रही है, 75 रुपये फी किलो का इजाफा हुआ है। 80 रुपये से ये 155 पे चली गई है। बासमती चावल 175 रुपये इजाफा, 200 रुपये से ये 375 पे चली गई है। बनास्पति घी 200 रुपये इजाफा हुआ है, 350 से 550 पे चली गई है। दाश माल की कीमत में 252 रुपये का इजाफा, 248 से 500 रुपये। तो बाकी दाल चना, चाय की पत्ती ऑल। तो हसन, अब ये महंगाई, अब ज़ाहिर है कोई भी हुकूमत है, जब साबिका हुकूमत थी पीटीआई की, तो उस वक्त सबसे ज़्यादा क्रिटिसिज्म हम टेलीविजन प्रोग्राम्स के ऊपर करते थे कि नालायक हैं, इनके पास तजर्बा नहीं था, पता नहीं कहाँ से उठ के आ गए और इन्होंने मैशत का ये हशर कर दिया। तो अब इन फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ पीडीएम जब जाएगी आवाम के सामने तो क्या जवाब होगा?
देखिए जी, अब तो ज़ाहिर बात है कोई सियासी लोग हैं, वो कोई ना कोई सियासी अपना बयाने तो बनाएंगे, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी ये है कि आपने जाते जाते जब चेयरमैन तहरीक इंसाफ को मालूम था कि उनकी गवर्नमेंट जा रही है, तो उस वक्त जो पीडीएल था, पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी, वो बढ़ाना था, आपने एग्रीमेंट किया था कि 50 रुपए तक बढ़ाएंगे, लेकिन उस टाइम वो 30 रुपीज़ जो रेट था उससे भी नीचे सब्सिडी देके चले गए थे, और वो कई माह तक दी, और फिर जब नई गवर्नमेंट बनी तो वो भी फौरन फैसले को रिवर्स नहीं कर सकी। देखिए जी, आप IMF के बेल आउट पैकेज के ऊपर थे, कोई आपकी इकॉनमी ना कतर की थी, ना आप सऊदी अरब थे, ना आप जो है वो कुवैत थे। तो जब एक मुल्क जो है वो गरीब मुल्क है, तो उस टाइम इस किस्म की शाह खर्चियां आप नहीं कर सकते थे, लेकिन वहां से भी स्टार्ट किया जाए तो फिर IMF ने भी रिएक्शन शो किया कि ये गवर्नमेंट है, कमिट करती है, पाकिस्तान गवर्नमेंट, वो दे सी एस एज अ पाकिस्तान गवर्नमेंट, नॉट एज ए PTI गवर्नमेंट या PMLN गवर्नमेंट या कौन सी गवर्नमेंट है। तो हमें खुद देखना चाहिए। इसी तरीके से जब ये PMLN गवर्नमेंट आई, इन्होंने कहा जी कि हम जो है वो महंगाई खत्म करेंगे, लेकिन महंगाई खत्म नहीं हो सकी, महंगाई बल्कि उसमें बेतहाशा इजाफा हो चुका है। अब इंटरेस्ट रेट कहां तक लेके जा चुके हैं, यानी बिजली का जो फी यूनिट है उसकी कीमत कहां बढ़ चुकी है, तो आम आदमी के लिए तो बहुत मुश्किल हो चुका है, सर्वाइव करना मुश्किल हो चुका है। तो इसका जो बैगेज है ये तो इस गवर्नमेंट को जो है वो उठाना पड़ेगा, और इन पार्टीज को उठाना पड़ेगा कि जो अब हुकूमत छोड़ के गई है 16 माह के बाद, तो जो महंगाई की है ये फिर इसका रिएक्शन उनको वोट्स में मिलेगा। लेकिन अब देखना ये है कि हाँ, लेकिन इस गवर्नमेंट के कुछ अच्छे काम भी हैं, लेकिन वो नेक्स्ट राउंड में बताते हैं। वो सर भी आते हैं। अच्छा जोई साहब, आप देखें कि हकायक जो लास्ट इकोनॉमिक सर्वे इसी हुकूमत ने छापा था, साबिका हुकूमत का हम जिक्र कर रहे हैं, वो जो पेट्रोल लेवी की हसन बात कर रहे हैं, उसके ऊपर जाहिर है जो जाने वाली हुकूमत का एक अपना आर्गूमेंट था, लेकिन जब आए तो उस वक्त ये कर सकते थे, लेकिन नहीं किया। जो भी है उसके ऊपर एक फिर कभी बात करेंगे। तो आपकी नज़र में, बेशक हम ना कतर हैं, ना हम सऊदी अरेबिया है, ना हम बाकी सारे ममालिक हैं इस वक्त जो माशाल्लाह उनके पास तो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, आपकी नज़र में अगर मैं आपसे पूछूं तो ये 16 महीने आप कैसे देखते हैं? और PDM जाहिर है अब इलेक्शन में जाना है, GDP ग्रोथ रेट देखें वो कहाँ पे है, वो 6% पे था, 16 माह पहले क्या था, अब क्या कितना है, अब तो माइनस की बातें हो रही हैं। और बाकी खासतौर पर जो डॉलर की कीमत है वो बाद में सुनवाते हैं कि साथ डॉक्टर साहब ने क्या फरमाया था। तो हाउ डू यू सी ऑल दिस? नहीं, मेरे तो 3 इश्यूज हैं जी जी। इकॉनमी जो है वो इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट हुई, आंसर इज नो। डॉलर नीचे आया, आंसर इज नो। यानी पाकिस्तान के लोगों को कोई सुख का सांस आया किसी भी शक्ल में, तो आंसर इज नो। तो जब आपने ना कौम की खिदमत की, ना अवाम की खिदमत की, ना इकॉनमी आगे बढ़ी और सारी मिलें बंद हो रही हैं, तो असी इन्हों से किसी से कोई मतलब ज़र खरीद गुलाम तो है नहीं कि उनकी हम डोगडगी बजाते जाएं जी इन्होंने बड़ा अच्छा किया, बड़ा अच्छा किया, वो बहुत गलत थे, ये बहुत अच्छे हैं। तो सॉरी, मैंने 20 दफ़ा पूछा है, अभी हसन अयूब साहब को बताने लगे। नहीं वो बिल्कुल सही है, वो पहले वो सुन लेते हैं। जी बिल्कुल, फिर उसके बाद जी हसन जी वो फिर सुनते हैं, फिर बात अच्छे काम इस हुकूमत के। देखिए, अच्छा काम जो सबसे अच्छा काम है वो SIFC है। अगर आप वो देखें तो उससे आपने जो आपके अनटैप्ड सेक्टर्स थे, लाइक आपकी एग्रीकल्चर जो कि जमीन पड़ी हुई है पहले की, जो बंजर जमीन है, अब आप GCC कंट्रीज को कह रहे हैं कि आप आए यहाँ पर उस जमीन को आबाद करें, और फिर वहां से जो आपकी जो फूड सिक्योरिटी है उसको भी इंश्योर करें और पाकिस्तान की फूड सिक्योरिटी को भी इंश्योर करें। आपको पता है कि लास्ट ईयर $6 बिलियन की आपने इंपोर्ट की है जो खुराक है पाकिस्तान ने, और अब विद इन 2 ईयर्स जो बाजार दिखाई दे रहा है कि आप $6 अरब की जो है वो ना सिर्फ अपनी एक्सपोर्ट SIFC जो है, ये इनिशिएटिव खुद प्राइम मिनिस्टर साहब आप भी उस वहां पे मौजूद थे, तो जब जिक्र हुआ तो उन्होंने बताया कि जी मेरा आइडिया नहीं था। उन्होंने कहा था इट वाज द ब्रेन चाइल्ड ऑफ चीफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर का। एग्जैक्टली। तो फिर बात ये है कि सबसे बड़ा क्रेडिट तो ये है इस गवर्नमेंट का कि उन्होंने चीफ आर्मी स्टाफ को अपॉइंट किया। नहीं, एक मिनट, और जो उनसे नाम चल रहे थे सुन तो उनमें देखिए, हम ये एक और बहस में जा रहे हैं। हम ये पूछना चाह रहे हैं कि देखें वहां से एक हम देख रहे हैं कि एक खलूस नीयत से एफर्ट भी हो रहा है, माजी के अंदर भी जाहिर है इदारा है, इदारे ने मौजूद रहना है। हम तो ये जानना चाह रहे हैं कि ये जो तजर्बाकार हुकूमत मौजूद थी और इनके सामने सारे हकायक थे, उसके बावजूद ये सारा कुछ हुआ। हम तो सवाल रख रहे हैं कि ये जो 342 का हाउस था, हुकूमत मौजूद थी, अपोजिशन वहां पे थी, वो है ही नहीं था, 342 कहा था। नहीं वो तो अब मैं कह रहा हूँ कि अपोजिशन तो थी नहीं, एक जनरल बात कर रहे हैं उसके बावजूद जो है, तो हम तो सवाल इनके ऊपर उठा रहे हैं। अब आगे चलते हैं, अगली स्टोरी ये है कि अब IMF के ऊपर देख लेना।
اب پرابلم یہ ہے کہ ہم لوگوں کو یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے سیاستدان اکراس دا بورڈ، ناٹ اینی پرٹیکولر پولیٹیکل پارٹی، کہ جب وہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو کیا وہاں پہ بیانات دیتے ہیں، اور اس کے بعد جب حکومت میں آتے ہیں، اور موسن ہمارے جو ہے کافی آپ کو پتہ ہے پروفیسر صاحب احسن اقبال صاحب، اب وہ مجھے یاد ہے کہ جب پیپلز پارٹی کی جب پہلی حکومت تھی 2008 کی، اس وقت وہ روٹی لے کے آ جایا کرتے تھے. اس کے بعد تو ناظرین آئی ایم ایف کے حوالے سے احسن صاحب نے کیا کامنٹ کیا تھا کہ یہ جو سابقہ حکومت پی ٹی آئی کی ہے، انہوں نے جو آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کیا اس کے ساتھ کوئی ہمارا لینا نہیں، ہم نیا جو ہے ایک پیکج کریں گے، نئی ڈیل کریں گے. سنیں ذرا. حکومت کی حلیف جماعتوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں، پاکستان کے پاس ایک نادر موقع ہے. اگر ایم کیو ایم، کاف لیگ اور جی ڈی اے یہ فوری طور پہ حکومت سے علیحدگی اختیار کر کے اس حکومت کو عدم اعتماد کے ذریعے فارغ کریں. آئی ایم ایف سے بچنے کا ایک حل ہے، اور اس کی کنجی میرے ایم کیو ایم کے بھائیوں، کاف لیگ اور جی ڈی اے کے پاس ہے کہ آپ اس حکومت کو چھوڑیں، حکومت تبدیل کریں. ہم آئی ایم ایف کے پاس دوبارہ جائیں گے اور ہم ایک نیا پیکج لے کر آئیں گے. اچھا ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہے وہ یہ کہا کرتے تھے یہ پی ٹی آئی ایم ایف حکومت ہے کہ ہم آئیں، ختم کریں گے اس پیکج کو، نیا پیکج لے کے آئیں گے. لیکن جب مفتاح اسماعیل صاحب پہلے فائنانس منسٹر تھے، جب یہ حکومت بنی تو انہوں نے کیا فرمایا کہ ہم کون سے پیکج کو دوبارہ ریوائیو کر رہے ہیں، وہ بھی سن لیں. آج رات کو مجھے آئی ایم ایف جانا پڑے گا، اور وہ پروگرام جو شوکت ترین صاحب اور عمران خان صاحب آئی ایم ایف سے نیگوشیٹ کر کے آئے تھے، ہم آئی ایم ایف سے یہ پروگرام بحال کریں گے. وہی آئی ایم ایف کا پروگرام جو کہ عمران خان اور شوکت ترین نیگوشیٹ کر کے گئے تھے، اس کو اٹھایا میں نے پھر سے. اچھا ناظرین، اوورآل ایک کنسنسس ہے تمام اکانومسٹ کے درمیان کہ مفتاح اسماعیل نے اکانومی کو کافی لائن پہ ڈال دیا تھا. پڑھے لکھے تھے، باہر سے ڈاکٹریٹ ہیں، لیکن ظاہر ہے خواہش تھی لندن میں کہ وہ رشتہ دار ہیں تو ہم نے ان کو لانا ہے. تو حسن بنیادی طور پہ ایک سوال میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گا، آپ کی ملاقات بھی ہوئی لندن میں جو ہے کہ مفتاح اسماعیل، میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے، میں نے اخبارات کے اندر بھی دیکھا ہے، سارے ڈیٹیل آرٹیکلز بھی پڑھے ہیں، وہ اکانومی کو ٹھیک لائن پہ لے آئے تھے. کیا وجہ بنی ڈار صاحب کو جمپ ان کرنے کی؟ پھر انہوں نے جس انداز سے مفتاح اسماعیل صاحب کو بیچاروں کو جس انداز سے پارٹی سے بھی نکالا، وہ حکومت سے نکال دیا ان کو، وہ نکال دیا تو نہیں کیا ان کو، نہیں وہ ان کے پاس جو عہدے شہدے تھے عہدے ہٹا دیے. لیکن پارٹی میں ہیں جیسے اسد عمر صاحب ہیں، انہوں نے پی ٹی آئی کے جو عہدے چھوڑے ہیں، لیکن وہ آج تک پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہیں. اسی طرح مفتاح اسماعیل صاحب بھی، ان کو عہدوں سے ہٹا دیے سندھ کے، لیکن ان کو پارٹی میں رکھا ہے. اوکے ایگریڈ کہ جو اسد عمر اور وہ ایک ہی کمپیریزن، اوکے مان لیتے، آگے بڑھیں. تو وجہ کیا بنی؟ وجہ کیا بنی جی؟ وجہ یہ ہے کہ پہلے تو ظاہری بات ہے پارٹی کا فیصلہ ہوتا ہے کہ کس کو جو ہے وہ اسٹیئرنگ ویل دیا جائے. ڈار صاحب کے پاس جب وہ آئے تو انہوں نے بیانات بہت جو ہے وہ بڑے دعوے کیے، بڑے دعوے کیے، لیکن ایکچولی جب وہ آپ کو سمندر کی گہرائی کا اندازہ اتر کے ہی ہوتا ہے. تو وہ باہر سے بیٹھ کے ان کو جو ہے نا وہ پکچر ایسی دکھائی دے رہی تھی جیسے وہ سب کچھ جو ہے نا ان کے انڈر کنٹرول ہو جائے گا. لیکن جب وہ تشریف لائے چھوٹی سی تو پھر ان کے لیے بڑا مشکل ہو گیا. بریک کی طرف جانا ہے، اور یہ سمندر کی گہرائی جو ڈار صاحب کو پاکستان کے اندر اتر کے ہوئی، وہ کتنی گہرائی تھی، اور اس سے پہلے ان کو باہر بیٹھ کے جو سب کچھ ہرائی نظر آ رہا تھا وہ کیا تھا، ساری تفسیر سے بات کریں گے، اور کتنی تجربہ کاری کے ساتھ انہوں نے اس سمندر کی گہرائی کے اندر غوطہ خوری کی، اس کے اوپر تفصیل سے بات کریں گے آفٹر بریک. ویلکم بیک ناظرین. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ محترم ڈار صاحب جب لندن سے چلے، ڈالر نے دیکھا کہ ڈار صاحب چل پڑے ہیں تو ڈالر نیچے آنا شروع ہو گیا. ظاہر ہے ہر پاکستانی جو ان کے مخالف بھی تھے انہوں نے کہا یار یہ تو بڑا زبردست ہو گیا، اگر ڈالر بہتر ہو جائے، روپیہ تگڑا ہو جائے تو اور کیا چاہیے. تو ڈالر صاحب ماشاءاللہ کافی ایکسائٹڈ تھے جب آئے. آپ کے آنے سے پہلے ڈالر نیچے جانا شروع ہو گیا، اور جب سے آپ واپس آئے ہیں، آپ وزیر خزانہ بنے ہیں، ڈالر مسلسل نیچے جا رہا ہے. کیا یہ آپ اس کو 200 روپے سے نیچے لے جائیں گے؟ بڑے وثوق سے عرض کر رہا ہوں کہ اس کی ریئل ویلیو 200 سے نیچے ہے. میں ابھی فگر نہیں بتاؤں گا، اور انشاءاللہ یہ 200 سے نیچے آئے گا. اس کے بعد آئی ایم ایف آنکھیں دکھا رہا تھا، انہوں نے کہا جی آئی ایم ایف کی ایسی کی تیسی، میں آئی ایم ایف کو لمبا ڈال دوں گا. سنیں ذرا کیا فرمایا انہوں نے. یہ میری ذمہ داری ہے کہ میں آئی ایم ایف کو میں نے ہینڈل کرنا ہے، مفتاح صاحب نے ہینڈل نہیں کرنا. میں پرانا ڈیل کرنے والا ہوں، مجھے 25 سال ہو گئے ہیں اسی آئی ایم ایف سے ڈیل کرتے ہوئے. مجھے آئی ایم ایف سے ڈیل کرنا آتا ہے. اور ظاہر مریم نواز صاحبہ کی رشتہ داری بھی ہے، اور حسن میں یہ سمدھی ہیں ان کی، ان کے بیٹے کے ساتھ جو ہمشیرہ ہیں ان کی علی ڈار کے ساتھ میرے خیال سے مطلب یہ سمدھی ہیں آپس میں.
اچھا تو پھر مریم صاحبہ بھی کافی خوش تھیں اور سارے پاکستانی خوش تھے کہ ڈاکٹر صاحب آ گئے ہیں اور اکانومی سنبھال لیں گے. وہ آپ کو یاد ہوگا پچھلی حکومت میں انہوں نے $100 پہ رکھا تھا. یہ بات ماننے والی ہے. دیکھیں ذرا مریم صاحبہ نے کیا کہا تھا. ان کی جو اب میٹنگز بنی گالا میں ہو رہی ہیں نا, ان کے اپنے لوگوں نے مجھے بتایا کہ ان میٹنگز میں اب بات یہ ہوتی ہے, تکلیف ان کو اصل میں یہ ہے, جو ان کی گفتگو ہے آپس کی, وہ یہ ہے کہ اب ڈار صاحب واپس آ گئے ہیں, اکانومی کی بہتری کے اشارے مل رہے ہیں, اور اکانومی اگر بہتر ہو گئی تو ہمیں کون پوچھے گا. جی جوئی صاحب, اب ڈار صاحب تو آج کے بعد ہی از نو مور فائنانس منسٹر. آپ ابھی بھی ان کا کردار دیکھ رہے ہیں کہیں کوئی بیہائنڈ دا سین یا گون ود دا ونڈ؟ نہیں, وہ نون لیگ کی ایکسٹینشن ہوگی, یہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوگا نا, لارجلی انہی کے بندے ہوں گے. تو راجہ ریاض صاحب کی تو کوئی اپنی وہ انہیرنٹ اسٹرینتھ نہیں ہے نا. اب وہ نون کے ساتھ الائنس کریں گے یا آئی پی پی کے ساتھ کریں گے یا کسی اور کے ساتھ کریں گے, وہ تو ایک انڈیویجول ہے, وہ حادثات کی پیداوار ہے, ان کا کوئی رول نہیں ہے. تو اکثر و بیشتر شہباز شریف کی گورنمنٹ ہوگی. ہاں البتہ اگر کوئی بندہ ہو, کوئی تھوڑا کہے یار میں ظلم زیادتی کا حصہ نہیں بنتا, میں لوگوں کے کچھ ریلیف دینا چاہتا ہوں کہ غریب 2 وقت روٹی کھا سکے, میں پولیس گردی کو ختم کرنا چاہتا ہوں, جس کا حسن ایوب صاحب کہتے ہیں کوئی دور کام نہیں ہے. تو میں افسوس ہی کر سکتا ہوں نا کہ یہ اگر یہ ان کے ارادے ہیں یا ان کا یہ موقف ہے. ابھی انہوں نے پہلے ایک بات کی کہ بھئی آرمی چیف عاصم منیر نے یہ سارا انیشیٹو, بھئی ہم تو سلام پیش کرتے ہیں, ہم تو چاہتے ہیں کہ فوج اور عوام کٹے ہوں. جو بھی جدھر بھی بیٹھا فوج اور عوام کو لڑا رہا ہے وہ اس ملک کا دشمن ہے. لیکن یہ جو ہے ان کو بھی آپ ذرا کنٹرول کریں کہ لوگوں کے گھر نہ توڑے جائیں. پولیس کو کس نے اختیار دیا ہے اور انتظامیہ کو کہ باپ نہیں ملا تو ساری بچیوں کو اٹھا کے لے جاؤ. وہ حسن ایوب تو اور ڈرا رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ سختی اور بڑھے گی اور پتہ نہیں آپ کرا لیں یار جو جب پرو میکس جو ہے نگراں حکومت آئے گی. اچھا میں نے تو ڈرایا نہیں ہے, میں تو تھوڑی خبر بتائی ہے. باقی تو دیکھیں بات یہ ہے کہ میں نے وسل بلو کر دی کہ یہ ہونے جا رہا ہے. اب کوئی اس کو سمجھا لے, نہیں لینا تو مت لے. آگے بڑھتے ناظرین, بنیادی طور پر جو خبر آئی ہے وہ یہی ہے کہ جو حسن نے کہا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر مزید سختی ہو سکتی ہے. لیٹس سی واٹ ہیپنس. لیکن یہ جو چوئی صاحب نے ابھی خبر دی ہے وہ یہ ہے کہ جو ہے ایکسٹینشن ہوگی, لیکن میری خبر اس سے بالکل مختلف ہے. آنے والے دنوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ جو پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت ہے ان کی طرف سے جو نگراں سیٹ اپ بنے گا, نگراں حکومت آئے گی, اس کے اوپر ان کی طرف سے اچھے خاصے حملے ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ان کی ایکسٹینشن نہیں ہوگی. دس از مائی نیوز, جس طرح کی بات ہوگی میری خبر ہے چوئی صاحب. یہ آنے والے دنوں کے اندر ہم آپ کے ساتھ مزید اس کے اوپر بات کریں گے. واپس چلتے ہیں جو ہے آئی ایم ایف کے حوالے سے کیا پہلے کہا, اس کے بعد آئی ایم ایف نے کیا ظلم کر دیا ہے موجودہ حکومت کے ساتھ اور کیا معاملات آگے بڑھے, یہ بھی آپ کو سنواتے ہیں. تمام تر کوشش کے آئی ایم ایف ہماری ناک سے نکیلیں بھی نکلوا چکا ہے اور ہمیں تگنی کا ناچ بھی نچوا چکا ہے. کس طرح ہم نے ایڑیاں رگڑی. سچی بات بتاتا ہوں, آئی ایم ایف کے آگے انہوں نے پتہ نہیں کہاں انگوٹھے لگوائے اور کہاں کیا انہوں نے گارنٹیز لی. آئی ایم ایف کا کڑی شرائط ہے, انہوں نے باقاعدہ پاؤں میں زنجیریں پہنا دی ہیں. آئی ایم ایف کا وفد ہر کتاب دیکھ رہا ہے, ایک چیز دیکھ رہا ہے, ایک دھیلے کی جو سبسڈی ہے اس کو دیکھ رہا ہے. وہ اب اس طرح کی ہمیں کوئی رعایت دینے کے لیے تیار نہیں. اب بیل آؤٹ نہیں آ رہا. آج ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں کہ ہمیں آئی ایم ایف کی شرائط ماننی ہے. ڈار صاحب کا دعویٰ اور اس کے بعد جو ہمارے ساتھ ہوا بحیثیت قوم اور بحیثیت جو موجودہ گورنمنٹ کے ساتھ پرٹیکولرلی, وہ آپ نے سن لیا. اس کے بعد جو ہے انٹرنیشنلی ظاہر ہے مختلف ممالک کے اندر جو دورے کیے شہباز شریف صاحب نے, تو کیا امپریشن بنا دنیا کے سامنے ہمارا. آج ہم کسی دوست ملک میں جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ آئے ہیں مانگنے کے لیے. ٹیلی فون کسی کو کرتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں یہ مانگیں گے ہم سے. میں سعودی عرب سے ہو کے آیا ہوں, میں یو اے کے ہو کے, ابھی میں ترکی ہو کے آیا ہوں, اور میں نے ان بھائیوں کو کہا کہ آپ ہمارے بڑے عظیم بھائی ہیں, ہمیشہ آپ نے ہماری مدد کی. اور میں نے یہی کہا جب میں آیا ہوں تو آپ سمجھیں گے شاید یہ مانگنے آیا ہے. میں مانگنے نہیں آیا لیکن مجبوری ہے. میں ابھی یو اے سے ہو کے آیا ہوں, وہاں پر یو اے کے جو صدر ہیں محمد بن زائد, کہ میں آپ سے ہر دفعہ آتا ہوں, کوئی اور آتا ہے تو آپ کہتے تو نہیں
لیکن دل کے اندر تو آپ سمجھتے ہوں گے یہ پیسے مانگنے آ گئے ہیں. اور وہ دوست جو پاکستان کے بہت قابل اعتبار دوست ہیں وہ بھی کہتے تو نہیں, لیکن آپ چہروں سے جان سکتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ نے کب تک قرضے لینے ہیں. اور بات کر گئے کہ دوست بھی اب دوست نہیں رہے, وہ بھی اعتبار نہیں کرتے پاکستان کی حکومت کے. کیا ان کے ون آف دا جو کلیدی وزیر ہیں انہوں نے کیا کہا سنیں. 14 مہینے سے حکومت بدلنے کے باوجود ہمارے دوست حکومت پاکستان, کوئی سیاسی جماعت نہیں, حکومت پاکستان پر مکمل اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ سارا معاملہ خارجہ پالیسی کے اوپر کل ہم ڈسکس بھی کر رہے تھے ٹرانسمیشن کے اندر بھی, کہ اب انٹرنیشنل لیول کے اوپر ہمارے اوپر اس طرح اعتبار نہیں کیا جا رہا. تو زیادہ جو لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ جناب اعلیٰ کے ایک مستحکم حکومت بنے تو اس کے بعد ہی معاملات آگے بڑھیں. دیکھیں ہمارے تعلقات خراب ہو گئے تھے, یعنی دوست ممالک جیسے سعودیہ, یو اے ای وغیرہ سے, ایون چائنا سے بھی تعلقات اچھے نہیں تھے. تو وہ ان کو دوبارہ ریپیئر کرنے میں کافی ٹائم لگا ہے, جس میں چیف آرمی سٹاف نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا ہے. لیکن اس وقت سعودی عرب نے جو نیوز ہے کہ سعودی عرب نے پاکستان کے حقیقی دوست ہونے کا یا بڑا بھائی ہونے کا ثبوت دی ہے, اور بڑی پاکستان کی نہ صرف مدد بھی کی ہے بلکہ آگے بھی پاکستان کو اب وہ ایڈ نہیں دے رہا, یعنی وہ قرض نہیں دے رہا, وہ پاکستان کے اندر انویسٹ کرنے جا رہا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ اب سعودی عرب کے پاس جو ہے وہ ہم نے اب کشکول نہیں لے کے گئے, بلکہ سعودی عرب پاکستان میں خود انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آ رہا ہے. تو ابھی اب ایک اور چیز بھی آپ کو یاد رکھنی چاہیے. اگر آپ کو یاد ہوگا کہ آئی ایم ایف کا جو معاملہ ہمارا چلا تھا, تو آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارا جو ایشو بنا تھا اس میں حالات تو پہلے خراب تھے, لیکن ہمارے دو جو کیا کہتے ہیں صوبائی وزیر خزانہ تھے, ان کے کوئی خطوط تھے جن میں کا نام محسن لغاری تھا اور ایک تیمور جھگڑا صاحب تھے. انہوں نے بھی کچھ لکھا تھا کہ آپ پاکستان کا جو ہے وہ معاہدہ نہ کریں پاکستان کے ساتھ, پاکستان کو پیسے نہ دیں. تو غالباً اس قسم کی ہسٹری ہماری تاریخ موجود ہے, سیاسی تاریخ میں. تو یہ حالات جس سمت میں بڑھ رہے ہیں, تو اب تو میں چاہتا ہوں کہ جو جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں اپنے ڈفرینسز کو ایک سائڈ پر رکھیں. جیسے چیئرمین تحریک انصاف نے اپنی اریسٹ سے پہلے جو ایک لاسٹ نائٹ کو ایک پیغام دیا تھا, وہ پیغام بڑا اچھا تھا, اس کو سنجیدگی سے لینا چاہیے. تمام پولیٹیکل فورسز کو بیٹھنا چاہیے, اور ایون کہ جو ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو بھی بیٹھنا چاہیے, اور بیٹھ کر جو ہے اس معاملے کو آگے بڑھانا چاہیے. جی جی صاحب. نہیں تو ابھی کیا چاہتے ہیں آپ, میں الیکشن نہ ہو؟ میں ایگزیکٹلی میں یہ سوال میں یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ آئین پاکستان کے اندر تو بڑا واضح ہے کہ ودن لائک, ویسے اکثر لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی موجودہ اسمبلی نے اپنا وقت پورا کیا. اسمبلی نے وقت پورا نہیں کیا ناظرین, اسمبلی توڑ دی گئی, 3 دن پہلے اس کو توڑا گیا ہے. لہٰذا یہ جو ایک نریٹو بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی اسمبلی نے وقت کیا ہے, پورا نہیں کیا. بریک پہ جانا ہے, بریک کے بعد یہ جو سوال کیا ہے میں نے چوہدری صاحب سے اس کے اوپر بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. فارمر پرائم منسٹر سینئر لیڈر ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے شاہد خاقان عباسی. انہوں نے کس طرح سم اپ کیا ہے 16 مہینے کی کارکردگی اور یہ جو پارلیمان, خاص طور پر نیشنل اسمبلی جس نے اپنا وقت پورا کیا ہے 3 دن پہلے, جس کو بیچاری کو قتل کر دیا گیا ہے میرے نزدیک. ٹائم پورا کرنے دیتے تو اچھی بات تھی. سنیں کیا فرمایا. اور اس عوام کی جو کارکردگی ہے انتہائی مایوس کن ہے. یہ پاکستان کی تاریخ کی بدترین اسمبلی رہی ہے, اور آج اسے پاکستان کے عوام کو چھٹکارا مل جائے گا. اس دفعہ خوشی ہے کہ پاکستان کے عوام کی جان ہم سے چھوٹ رہی ہے, کہ ہم نے ان کو کچھ نہیں دیا تکلیف کے علاوہ. شرمندگی بھی ہے اور ندامت بھی ہے, اور ہم معافی مانگتے ہیں پاکستان کے عوام سے. اچھا چوہدری صاحب, تو کیا پاکستانی عوام کو کوئی موقع آپ فراہم کر رہے ہیں جو کہ آئین پاکستان کے اندر لکھا ہوا ہے؟ اب ظاہر ہے 90 دن کا وقت مل گیا ہے اب, لیکن وہ سی سی آئی والا سارے کا سارا وہ نیا ایک پنڈوراز باکس کھل گیا ہے. اب سپریم کورٹ کے اندر بھی معاملہ چل رہا ہے. تو کیا پاکستان کی عوام کو آئین کے مطابق یہ حق مل رہا ہے کہ وہ اپنی مرضی کی حکومت کو چنیں؟ ابھی تو 5% لوگوں کو بھی یقین نہیں ہے کہ وقت پر الیکشن ہوں گے. اور دوسرا, اور ڈوب مرنے کا مقام ہے ان لوگوں کے لیے جو اپالوجسٹ بنے ہوئے ہیں یہ 16 ماہ کی حکومت کا. شاہد خاقان عباسی, میں ان کا کوئی اپالوجسٹ نہیں ہوں, نہ ان کا حمایتی ہوں, نہ فین ہوں, نہ میرا کوئی اسلام دہ سے علاوہ تعلق ہے. لیکن نکل جاتی ہو جس کے منہ سے سچی بات مستی میں فقی ہے, مصلحت بھی سے, وہ رند بادہ خار. اچھا, میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں. انہوں نے حقیقت کے حال کی بالکل 100% صحیح ترجمانی کی ہے. اچھا, بلاول کو سنواتے ہیں. بلاول صاحب نے کامنٹ کیا ہے. اس ملک کی جو نوجوان ہیں 65% of population, ہم سب یہ جانتے ہیں کہ ہمارا یہ روایتی سیاست سے تنگ آ چکے ہیں.
ये सियासत देखते देखते वो अब ना हम पे भरोसा करते हैं और ना किसी और पे भरोसा करते। एक सवाल है मेरे जहन में, जिस तरह आपने कहा कि वो हिस्सा हैं या नहीं है, आपको लग रहा है कि खाकान अब्बासी साहब हिस्सा रहेंगे नून लीग का आने वाले इलेक्शन में? जी इलेक्शन लड़ेंगे, वो मुस्लिम लीग नून के टिकट पर लड़ेंगे, मेरी इत्तला यही है। बल्कि ना सिर्फ टिकट पर इलेक्शन लड़ेंगे बल्कि वो मुस्लिम लीग नून की जो पार्लिमानी बोर्ड होगा उसका भी हिस्सा होगा। अच्छा, इनके बयान से मुतफिक हैं कि नहीं जो उन्होंने बात की? मैं इनके बयान से मुतफिक हूँ जी। ये बात जो है इन्होंने बड़ी सीधी की है, बड़ी खरी और बड़ी सच्ची और बड़ी चुभने वाली बात की है। और बिलावल साहब की बात इस लिहाज से ठीक है जी कि 65% आपकी यंग पॉपुलेशन है और यंग पॉपुलेशन को हमने क्या दिया है, अगर देखें तो हमारे चंद एक मरात याफ्ता जो तबका है उसके पास तो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, वो बाहर भी पढ़ लेते हैं अच्छे, यहाँ पर पाकिस्तान में भी अमेरिकन स्कूल्स में या ब्रिटिश स्कूल्स में पढ़ रहे हैं या यूनिवर्सिटीज़ में चले जाते हैं बाहर पढ़ने के लिए, उनको जॉब्स भी मिल जाती हैं। तो आम जो मिडिल क्लास है या लोअर मिडिल क्लास है वो तो उसकी कमर टूट चुकी है। नाज़रीन देखें, जो भी इनके बयानात आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं हमारे सियासतदानों के, जब से हमने होश संभाली है बयानात ही हम देख रहे हैं और सुन रहे हैं, ऑन ग्राउंड कोई फर्क नहीं पड़ रहा। पीपल्स पार्टी की अब पिछली 3 हुकूमतें सिंध के अंदर हैं, सिंध वाले जानते हैं कि वहाँ की क्या हाल है। आज के लिए इतना ही, कल आपसे इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी और जो मुल्क के अंदर इस वक्त हालात चल रहे हैं उसके ऊपर बातचीत करेंगे।